अर्जेंटीना को हराकर 16 साल बाद फीफा वर्ल्ड कप जीत लिया है। दिफाई चैंपियन अर्जेंटीना फीफा वर्ल्ड कप टाइटल के दिफा में नाकाम रहा। फाइनल में स्पेन की अर्जेंटीना को 1-0 से शिकस्त। मुकर्ररा वक्त में कोई टीम गोल नहीं कर सकी थी। स्पेन ने एक्स्ट्रा टाइम के दूसरे हाफ में फैसलाकुन गोल किया। स्पेन के फेरन टोरेस ने फाइनल का वाहिद गोल किया और इस मैच के हीरो करार पाए और स्पेन को वर्ल्ड चैंपियन बनाने में उन्होंने अहम किरदार अदा किया। स्पेन के फेरन टोरेस जिन्होंने फाइनल का वाहिद गोल स्कोर किया। और अमेरिका के ईरान पर हमले दौरान न्यूक्लियर प्लांट निशाना बनाया। अमेरिकी सेंटकॉम का कहना है फौजियों को हलाक करने वाली फोर्सेस को भी निशाना बनाया। खोजिस्तान, हुर्मुज़गान के शमसरी एक बंदर अब्बास में भी हमले किए। ईरान के जवाबी वार, उर्दन में अमरीकी अड्डों पर मिसाइल दागे, ओमान में सायरन बजाए गए। अकबा एयरपोर्ट और बंदरगाह खाली। ईरान ने 2 रोज में दूसरी बार कोयती वाटर प्लांट को निशाना बनाया। अहवाज और दल्लान में 2 अमरीकी ड्रोन भी मार गिराए। अल अर्जिक एयरबेस पर 2 फाइटर जेट, 3 अमरीकी तैयारे तबाह करने का दावा। ईरानी मिसाइल हमलों से उर्दन में फौजियों की मौत पर अमरीकी सदर ट्रंप का इजहार बरहमी। कहते हैं कि इंतहाई अफसोसनाक है, सूरत-ए-हाल पर बेहद दुख है। ईरान को कभी जौहरी हथियार हासिल नहीं करने देंगे। ईरान डील पर अमल नहीं कर रहा तो अमेरिका को भी फिक्र नहीं। अमेरिकी वजीर दिफा पीट हेग्सेट कहते हैं फौजियों की कुर्बानी हमारे आज़म को मजीद पुख्ता करती है। ईरान की जवाबी कार्रवाई, उर्दन में अल-जर्क एयरबेस को मिसाइल और ड्रोन से निशाना बनाया। हमले में बेस पर 2 फाइटर जेट्स और 3 अमरीकी तैयारे तबाह किए। फाइटर जेट शेल्टर्स, पार्किंग रैंप को भी निशाना बनाया गया। कुवैत में 2 अमरीकी फौजी अड्डों पर ड्रोन हमले में असलहा डिपो और रडार तबाह करने का दावा। 5 ताराने इनकलाब का कहना है अल-उदैरी कैंप में एक असलहा डिपो, अली सालम एयरबेस पर पैट्रियट रडार और फजाई निगरानी के रडार को निशाना बनाया गया। ईरानी हमलों से कुवैत के अमरीकी अड्डों पर आग भड़क उठी। ईरानी फौज का कहना है ये हमले ईरान पर अमरीकी हमलों के जवाब में किए, जिनमें सिविल इंफ्रास्ट्रक्चर और शहरी इलाकों को निशाना बनाया गया। सऊदी अरब की कुवैत, बहरीन और उर्दन पर ईरानी हमलों की मज़म्मत। सऊदी वज़ारत ख़ारजा ने कहा ईरान के जारहाना इक़दामात बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है। बिजली घरों, वाटर प्लांट्स, अहम शहरी तंसीबात पर हमले मुस्तरद करते हैं। अमन और इस्तेहकाम बरकरार रखने के लिए हर किस्म की फौजी कार्रवाइयां रोकी जाएं। खलीजी मुल्कों और यूरोपीय यूनियन ने ईरानी हमलों की मज़म्मत करते हुए कहा आबनाए हुर्मुज़ को बगैर किसी शर्त या फीस के खुला रखा जाए। ईरान का अमरीका से मुआहदा मुअत्तल करने का ऐलान। पाकिस्तान में ईरानी सफीर रजा मीर मुकद्दम ने एक्स पर लिखा 2 अहम सिफारती कामयाबियों को तबाह करके सदर ट्रंप अवाम की बात करते हैं। ट्रंप ने MOU पर दस्तखत के 20 दिन से भी कम अरसे में इसे खत्म कर दिया। अमरीका ने बैनुल-अक़वामी उसूल पामाल किए। बैनुल-अक़वामी बरादरी को अमरीकी इक़दामात की मज़म्मत करनी चाहिए। इब्राहिम अजीजी ने कहा अमरीकी अफवाज को ईरान के मुमकिन जवाबी इक़दामात से बचने के लिए फौरी तौर पर निकल जाना चाहिए। अगर अमरीकी फौजी वाकई ये समझते हैं कि हमारे दानिशमंद सुप्रीम लीडर के नाकाबिले फरामोश सबक से क्या मुराद है तो वो एक लम्हा भी जाया किए बगैर फरार होने की कोशिश करते हैं। कतर और इराक का आबनाए हुर्मुज़ में आज़ाद जहाज़रानी यकीनी बनाने के लिए मुज़ाकरात पर जोर। इराकी वज़ीर आज़म अली अल-ज़ैदी की कतर के अमीर शेख तमीम बिन हमद अल-थानी से दोहा में मुलाकात। खित्ते की कशीदा सूरत हाल पर गुफ्तगू। दोनों रहनुमाओं ने जोर दिया फरीक़ैन जंग के बजाय मुज़ाकरात का रास्ता अपनाएं। इस्लामाबाद मुफाहमती याददाश्त के मुताबिक वादों पर सख्ती से अमल करें। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची का इराकी हमनसब फवाद हुसैन से टेलीफोन पर राब्ता। कहा चंद अफराद के बयानात से दोनों मुल्कों के ताल्लुकात मुतासिर नहीं होने चाहिए। नायब वजीर आजम इसाक डार का वेनेजुएला के वजीर खारजा से टेलीफोनिक राब्ता। इसाक डार ने फेलिक्स प्लासेंसिया को वेनेजुएला का वजीर खारजा बनने पर मुबारकबाद दी। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है इसाक डार ने वेनेजुएला में जलजले से जानी और माली नुकसान पर दुख का इजहार करते हुए कहा पाकिस्तान इस मुश्किल घड़ी में वेनेजुएला की हुकूमत और आवाम के साथ खड़ा है। 12 सीटों का मामला ज्यादा अहम है या इंसान की जान? अगर हमने कुछ गलत किया है रियासत को सजा मत दो। एहतजाज करने वाले सजा रियासत को नहीं बल्कि आम कश्मीरियों को दे रहे हैं। वफाक से मुतालबा है कि इलेक्शन से पहले इंटरनेट पर पाबंदी हटाएं।
چیئرمین پی پی بلاول بھٹو کا کوٹلی میں انتخابی جلسے سے خطاب، کہا کالعدم کمیٹی نے کردار ادا کرنے کے لیے خط لکھا تھا، کمیٹی کو اگلے ہی دن جواب دیا، وزیر اعظم کو ٹروتھ کمیشن کی تجویز دی، کالعدم ایکشن کمیٹی اور وزیر اعظم کی طرف سے جواب نہیں آیا، بلاول بھٹو کے نون لیگ پر بھی وار، کہا 27 جولائی کو تیروں سے شیر کا وہ شکار ہوگا جو تاریخ یاد رکھے گی، عوام فیصلہ کریں گے کشمیر میں کس کی حکومت ہوگی، کیا ان کی حکومت ہوگی جو میرپور اور راولا کوٹ کو کشمیر کا حصہ نہیں دکھانا چاہتے، وفاقی حکومت بتائیں سیالکوٹ سے رکن اسمبلی نے جو بیان دیا کیا وہ حکومتی پالیسی ہے، یہ وزیر آپ کی کابینہ میں رہے گا اور یہ پالیسی رکھے گا تو آپ کے لیے نقصان دہ ہے، کوئی وزیر سمجھتا ہے کشمیر کی 10 سیٹیں ان کی جیب میں ہیں تو سن لیں کشمیری کسی کے غلام نہیں۔ کشمیر کاز کے خلاف ہر سازش ناکام بنائیں گے، چند ہزار بندے اکٹھے کر کے لشکر کشی کرنے والے کوئی معنی نہیں رکھتے، ہجرت کرنے والے بھی اتنے ہی کشمیری ہیں جتنے آپ ہیں، کسی کو یہ حق نہیں کہ وہ ہجرت کرنے والوں کی سیٹیں ختم کرنے کا مطالبہ کریں، سیٹیں ختم کرنے کی نہیں، پاکستان سے کشمیر کا رشتہ کمزور کرنے کی سازش تھی۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا طارق کا لاہور میں تقریب سے خطاب، کہا منفی ہتھ کنڈے استعمال کرنے والوں کی سیاست دفن ہو چکی، نورین نیازی کے بیان پر عوام میں انتہائی غم و غصہ پایا جاتا ہے، اب انہوں نے مارکہ حق پر سوال اٹھانا شروع کر دیے، مارکہ حق پر پاکستان کی فتح ان سے ہضم نہیں ہوئی، وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کو پوری دنیا میں عزت ملی، پی ٹی آئی والے سمجھتے ہیں ایسی باتیں کرنے سے سیاست چمکے گی، پی ٹی آئی کی سیاست دفن ہو چکی، آپس میں دست و گریباں ہیں۔ بلاول بھٹو کشمیر میں لیگی وزراء کی بھڑکائی آگ ٹھنڈی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کا رد عمل، کہتے ہیں نون لیگ کے وزراء نے غیر سنجیدہ سیاست کرتے ہوئے کشمیری عوام کی توہین کی، تکبر کا عالم یہ ہے وزراء اپنے بیانات پر معذرت کرنے سے بھی گریزاں ہیں، بلاول چاروں صوبوں کشمیر جی بی کے عوام کا احساس محرومی ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آزاد کشمیر کی وادی نیلم میں کلاؤڈ برڈز، کٹھا پیرا نالے میں طغیانی، 5 مکان، 20 دکانیں اور 2 سکولز تباہ، 3 گاڑیاں اور موٹر سائیکل نالے میں بہہ گئی، مقبوضہ کشمیر میں شدید بارشوں کے بعد سیلاب نے تباہی مچا دی، 10 افراد جان سے گئے، متعدد لاپتہ ہیں، ضلع راجواڑی میں ندی نالے بپھر گئے، نشیبی علاقے ڈوب گئے، درجنوں گھر ملیا میں، سینکڑوں گاڑیاں بہہ گئیں، مانسیرا کی وادی کاغان، وادی سرن اور دیگر علاقوں میں شدید بارشیں، جبوڑی اور ورگئی سچ میں کلاؤڈ برسٹ، متعدد ہوٹلز اور مکانوں کو نقصان پہنچا، ندی نالوں اور دریاؤں میں طغیانی، متعدد مقامات پر لینڈ سلائیڈنگ اور شاہراہوں پر پانی آنے سے ٹریفک متاثر، ناران جانے والی کار کیوائی کے مقام پر کھائی میں گر گئی، 2 خواتین سمیت 4 افراد جاں بحق، 1 زخمی، جاں بحق سیاحوں کا تعلق سیالکوٹ سے تھا۔ مارکہ حق پاکستان کی تاریخی کامیابی ہے، اس سے متعلق نورین نیازی کا بیان قابل مذمت اور افسوسناک ہے۔ وفاقی وزیر طارق فضل چودھری کہتے ہیں بانی پی ٹی آئی اور ان کی فیملی پاکستان مخالف بیانات کو کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتے۔ وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری نے کہا نورین نیازی کے بیان سے ثابت ہوا کہ یہ پاکستان کے خلاف پراکسیز ہیں، ان کا ہدف صرف ادارے نہیں بلکہ پاکستان ہے۔ نورین نیازی کے خلاف قانونی کارروائی شروع کی گئی ہے۔ وزیر مملکت بلال اظہر کیانی نے کہا نورین نیازی کا بیان پی ٹی آئی کے پاکستان مخالف عزائم کا تسلسل ہے، ایسی بیان بازی ملک دشمنی نہیں تو اور کیا ہے۔ بھارتی گودی میڈیا نے نورین نیازی کے متنازع بیان کو پاکستان کے خلاف پروپیگنڈے کا ہتھیار بنا لیا۔ گودی میڈیا نورین نیازی کے مارکہ حق سے متعلق بیان کو خبروں کی زینت بنا رہا ہے۔ بانی پی ٹی آئی کی بہن نے انٹرویو میں مارکہ حق پر افواج پاکستان کو بیجا تنقید کا نشانہ بنایا تھا۔ متنازع بیان پر این سی سی آئی اے نے نورین نیازی کو کل اسلام آباد طلب کر لیا۔ نوٹس میں کہا گیا نورین نیازی نے سوشل میڈیا پر جھوٹی، توہین آمیز اور اشتعال انگیز باتیں کی جس کا مقصد ریاستی اداروں کو بدنام کرنا تھا۔ نورین نیازی نے الزام لگایا ہے مارکہ حق افواج پاکستان اور مودی کا گٹھ جوڑ تھا، مودی چاہتا تو 2 منٹ میں پاکستان کو فکس کر دیتا۔
भारत ने इसराइल के कहने पर पाकिस्तान पर हमला नहीं किया। DGISPR की समर कैंप 2026 में शरीक तलबा और तालिबात के साथ खुसूसी नशिस्त, कौमी सलामती, दहशतगर्दी और चैलेंजेस पर तफसीली रोशनी डाली। तलबा और तालिबात ने कहा, हमें पाकिस्तान को दरपेश दाखिली और बैरूनी सिक्योरिटी चैलेंजेस से मुतालिक मौसर आगाही हासिल हुई। बलूचिस्तान में फितना हिंदुस्तान, फितना खवारिज की दहशतगर्दी के नापाक किरदार से मुतालिक भी आगाह किया गया। मौजूदा दौर में गलत मालूमात और प्रोपेगेंडा तेजी से फैल रहा है। ISPR समर कैंप में 18 से ज्यादा शहरों के 4000 से ज्यादा तलबा और तालिबात शरीक हुए। नायब वजीर आजम इसहाक डार से नेशनल पार्टी के सदर डॉक्टर अब्दुल मालिक बलोच की मुलाकात। इसहाक डार ने कहा, वफाकी हुकूमत बलूचिस्तान के अवाम को दरपेश मसाइल के हल और तरक्की के लिए पुरअज़्म है। बलूचिस्तान के अवाम की जायज मौशी तरक्की और खुशहाली आइन के दायरे में यकीनी बनाई जाएगी। अब्दुल मालिक बलोच ने कहा, बलूचिस्तान के बागियों को अवाम की हिमायत या कोई इख्तिलाफी जवाब हासिल नहीं है। पिंकी गैंग अब भी मुख्तलिफ इलाकों में सरगर्म। कराची पुलिस ने पिंकी के भाई कामरान मुराद को गिरफ्तार कर लिया। SSP ईस्ट का कहना है, घोड़ा चौरंगी के करीब से मुलजिम को धर लिया गया। 2 किलो चर्स और आधा किलो आइस बरामद की गई। मुलजिम कराची के मुख्तलिफ इलाकों में मुनशियात सप्लाई करता था। मुलजिम कामरान मुनशियात फरोशी के मुकदमात में पहले भी जेल जा चुका है। मुलजिम के खिलाफ थाना जमशेद क्वार्टर्स में मुनशियात के 2 मुकदमात दर्ज कर लिए गए। और मठियारी में मालबरदार ट्रेन की 10 से ज्यादा बोगियां पटरी से उतर गईं। अप एंड डाउन ट्रैक मुतासिर, ट्रेनों की आमदोरफ्त मुअत्तल। हादसा वहाबशाह रेलवे स्टेशन के करीब पेश आया। दोनों ट्रैक कम से कम 24 घंटे बंद रहने का खदशा।